अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दिल्ली के मैदान में आज हक और बातिल का वो मार्का हुआ जिसका पूरे हिंदुस्तान और दुनिया भर के मुसलमानों को इंतज़ार था। मारूफ मुल्हिद जावेद अख्तर और नौजवान आलिम दीन वहयान फाउंडेशन के बानी मुफ्ती शुमाइल नदवी के दरमियान खुदा के वजूद पर होने वाला मुनाजरा आज दोपहर में 1 बजे ख़त्म हुआ है। वो हो गया जिसकी उम्मीद की जा रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह हक़ की जीत हुई और बातिल को इल्मी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। नाजरीन, आज 20 दिसंबर 2025 को होने वाली इस बहस में जावेद अख्तर ने अपने पुराने मुल्हिदाना एतराज़ात दोहराने की कोशिश की, लेकिन मुफ्ती शुमाइल नदवी साहब ने जिस सब्र, हिकमत और साइंसी व अक़ली दलाइल से उनका ताक़ुब किया, उसने जावेद अख्तर को दिफाई पोजीशन पर आने पर मजबूर कर दिया। नाजरीन, दोपहर 1 बजे जब ये बहस ख़त्म हुई तो सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान आ गया। लोग जोक दर जोक मुफ्ती शुमाइल नदवी साहब को मुबारकबाद दे रहे हैं। ये सिर्फ एक शख्स की जीत नहीं है, बल्कि ये उन करोड़ों लोगों के ईमान की जीत है जो खुदा पर यकीन रखते हैं। जावेद अख्तर जैसे कद्दावर शख्स के सामने जिस तरह एक नौजवान आलिम दीन ने जमकर बात की, उसने साबित कर दिया कि हक आ गया और बातिल मिट गया। बेशक बातिल मिटने ही वाला है। मुफ्ती शुमाइल नदवी एक फातेह बनकर उभरे हैं। नाज़रीन किराम, आपकी इस बारे में क्या राय है? क्या आपको लगता है कि जावेद अख्तर के पास अब कोई रास्ता बचा है? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दुनिया को पता चले कि हक़ हमेशा गालिब रहता है। अब हम 2 खबरों से आप लोगों को आगाह करेंगे। अगर आपको वो तमाम पूरी डिबेट देखनी है तो मुफ्ती शुमाइल नदवी साहब के चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसका लिंक हमने यहाँ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है, आप वहाँ से जाकर भी उसको देख सकते हैं। अब 2 अहम खबरों से आपको आगाह करेंगे। दोनों खबर जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद मदनी साहब की जानिब से है। नाजरीन, पहली खबर है जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी ने कर्नाटक असम्बली की जानिब से नफ़रत अंगेज़ तकारीर और नफ़रत पर मबनी जराइम की रोकथाम से मुतालिक कानून की मंजूरी का खैर मकदम किया है। मौलाना मदनी ने कहा है कि मुल्क में नफ़रत की फ़िज़ा है, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने अपने तबसरे में बारहा कहा है। ऐसी फ़िज़ा जो पूरे मुल्क और समाज के अमन, भाईचारे और जमहूरी ढांचे को तबाह कर रही है। इस पस मंज़र में कर्नाटक हुकूमत का इक़दाम समाजी हम आहंगी और दस्तूर हिंद में दी गई इक़दार के तहफ़्फ़ुज़ की सिमत एक मुस्बत और अहम पेशरफ्त है। मौलाना मदनी ने मज़ीद कहा कि जमीयत उलमा हिंद तवील अरसे से ये मुतालबा करती आ रही है कि नफ़रत अंगेज़ी के ख़िलाफ़ मुअस्सिर कानून बनाया जाए। जमीयत उलमा हिंद ने अदालत और अदालत से बाहर इस सिलसिले में मुतअद्दिद इक़दामात किए हैं। बिलखुसूस इसके सद्दबाब के लिए बाज़ाब्ता एक शोबा भी कायम है। नीज़ जमीयत उलमा हिंद की अर्ज़ी पर ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने तमाम रियासतों को हिदायत दी थी कि वो तहसीन पूनावाला गाइडलाइन के निफाज को यकीनी बनाए। अप्रैल 2023 में अदालत उज़्मा ने यानी सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े तौर पर कहा था कि नफ़रत अंगेज़ तकारीर के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना रियासती मशीनरी की आईनी ज़िम्मेदारी है। इसलिए वो किसी की तरफ से रस्मी शिकायत का इंतज़ार न करे और बल्कि ख़ुद कार्रवाई को यकीनी बनाए। लेकिन ये अफसोस की बात है कि ज़्यादातर रियासतों ने इस सिलसिले में कोई ठोस कदम नहीं उठाया। ऐसी सूरत में कर्नाटक सरकार की ये पेश कदमी उम्मीद की एक किरण ज़ाहिर होती है। मौलाना मदनी ने इस अमर पर जोर दिया कि नफ़रत और तशद्दुद के ख़िलाफ़ किसी भी कानून की कामयाबी महज उसके वजूद पर मुनहसिर नहीं होती, बल्कि उसका असल इन्हिसार मुनसिफाना, शफ़ाफ़ और गैर इम्तियाज़ी निफाज पर है। इसलिए इस कानून का मुकम्मल मुताला कर इसकी तारीफ़ात में जो इबहाम है उनका इज़ाला किया जाना ज़रूरी है ताकि मुस्तक़बिल में कोई हुकूमत इसे अक़लियत और कमज़ोर तबक़ात के ख़िलाफ़ हथियार के तौर पर इस्तेमाल ना करे। मौलाना मदनी ने इस अज़्म का इजहार किया कि जमीयत उलमा हिंद मुल्क भर में अमन, उख़ुवत और दस्तूर की बालादस्ती के लिए अपनी जिद्दोजहद जारी रखेगी और वो तमाम रियासती हुकूमतों से अपील करती है कि वो सुप्रीम कोर्ट की हिदायत की रोशनी में नफ़रत अंगेज़ तकारीर और नफ़रत
پر مبنی جرائم کے خلاف مؤثر قانون بنائے تاکہ ملک و سماج میں زہر پھیلانے والوں کو جواب دہ بنایا جا سکے۔ السلام علیکم۔ جی ہاں دوستو، صرف 1499 روپے میں مکمل پردہ اور عمرے کے سفر کا سنہرا موقع۔ جب چاروں طرف حجاب کی مخالفت ہو رہی ہے تو ہم نے عزم کیا ہے کہ ہر گھر تک، ہر بہن بیٹی تک نقاب حجاب کو پہنچانا ہے۔ ہم لے آئے ہیں آپ کے لیے حجاب کا مکمل سیٹ، برقع، روپٹا، نقاب، دستانے، موزے، صرف 1499 میں۔ آل انڈیا ہوم ڈیلیوری بالکل فری۔ ہماری ٹیم کے ممبر کا نمبر اسکرین پر موجود ہے، 9536005266۔ جلدی سے رابطہ کیجیے، کیا پتا اللہ کے گھر کا اگلا بلاوا آپ کا ہی ہو۔ دوستو بڑی بات یہ ہے کہ ہر آرڈر پر آپ کے نام کی پرچی ہمارے عمرہ قرآن اندازی کے باکس میں جائے گی۔ رمضان کی 27ویں شب کو باکس کو کھولا جائے گا، قرآن اندازی ہوگی، اس میں سے 3 پرچیوں کو نکالا جائے گا۔ 3 خوش نصیبوں کو ہم بالکل فری عمرہ کروائیں گے۔ ہمیں صرف 3 ماہ میں 1200 پرچیوں کا ٹارگیٹ پورا کرنا ہے۔ آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ یہ ٹارگیٹ ہمارے کروڑوں ویورز کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ یاد رہے کہ یہ میرا اپنا آفیشیل کاروبار ہے، کوئی اسپانسرشپ یا پیڈ پروموشن نہیں ہے۔ دوستو جلدی سے آرڈر کیجئے اور اس سنہرے موقع سے فائدہ اٹھائیے گا۔ امید ہے کہ آپ جلد آرڈر کریں گے۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ ناظرین دوسری خبر ہے، دوسرا جمعیت کا لیٹر پیڈ آپ اپنے موبائل کی اسکرین پر دیکھیے۔ اس میں لکھا گیا ہے، دہلی کی ایک عدالت نے شمال مشرقی دہلی فسادات 2020 کے دوران آتش زنی اور ہنگامہ آرائی کے الزامات میں گرفتار 5 افراد کو باعزت بری کرتے ہوئے کہا ہے کہ دہلی پولیس نے معاملے کی تفتیش مشینی انداز میں کی اور ملزموں کو جھوٹے طور پر پھنسا کر یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ کیس حل کر لیا گیا ہے۔ عدالت کے اس تبصرے نے دہلی پولیس کے کام کاج پر ایک بار پھر سے سوال کھڑا کر دیا ہے۔ کلکٹ ڈوما کورٹ کے ایڈیشنل سیشن جج پروین سنگھ نے 11 دسمبر کو جاری اپنے فیصلے میں کہا کہ استغاثہ ملزمان کے خلاف الزامات کو کسی بھی معقول شک سے بالاتر ثابت کرنے میں ناکام رہا ہے، اس لیے ان کو باعزت بری کیا جاتا ہے۔ بری کیے گئے ملزمان میں عبدالستار، عارف، محمد خالد، حنین اور تنویر علی عرف گلو شامل ہے۔ ان میں محمد خالد اور تنویر عرف گلو کے مقدمات کی پیروی صدر جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسد مدنی کی ہدایت پر ایڈوکیٹ سلیم ملک کر رہے تھے۔ عدالت نے پولیس کی جانب سے کی گئی تفتیش پر سخت سوالات اٹھاتے ہوئے کہا کہ ایک عوامی گواہ کی واحد گواہی جبکہ دیگر 2 گواہوں کو ناقابل اعتبار قرار دیا جا چکا ہو کسی بھی صورت میں ملزمان کو سزا دینے کے لیے کافی نہیں ہے۔ واضح رہے کہ ایف آئی آر کے مطابق 5 افراد پر الزام تھا کہ انہوں نے 24 فروری 2020 کو بھجن پورہ علاقے میں ایک پیٹرول پمپ اور متعدد گاڑیوں کو آگ لگائی۔ اسی واقعے کے دوران ترون نامی شخص جو موٹر سائیکل میں پیٹرول بھرانے آیا تھا، مبینہ طور پر ایک نامعلوم ہجوم کے حملے میں زخمی ہو گیا تھا، جس کی شکایت بھی اسی ایف آئی آر میں نتھی ہے۔ بری کیے گئے ملزمان کو تقریباً 1 سال بعد جنوری اور فروری 2021 کے دوران چند گواہوں کی شناخت کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا تھا۔ ترون کے زخمی ہونے سے متعلق جمعیت علماء ہند کے وکیل کے مؤثر بحث و مباحثے کے نتیجے میں عدالت نے استغاثہ کے موقف پر شک کا اظہار کیا۔ عدالت نے نوٹ کیا کہ پیٹرول پمپ کے ایک ملازم گواہ کے مطابق تشدد پھوٹ پڑنے کے بعد دوپہر 12:30 بجے ہی پیٹرول پمپ کو بند کر دیا گیا تھا، جبکہ استغاثہ کے مطابق ترون کو 2 بجے کے قریب زخمی کیا گیا۔ عدالت نے مزید کہا کہ ترون کے والد کے بیان کے مطابق ترون پیٹرول پمپ کے بجائے بھجن پورہ چوک پر ملا، جو پیٹرول پمپ سے کافی دور ہے۔ فیصلہ آنے کے بعد اہل خانہ نے صدر جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسد مدنی، ناظم عمومی مولانا حکیم الدین قاسمی اور قانونی امور کے انچارج مولانا نیاز احمد فاروقی سمیت جمعیت علماء ہند کے سبھی ذمہ داروں کا شکریہ ادا کیا ہے۔ دریں اثنا صدر جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسد مدنی نے ایڈوکیٹ سلیم ملک اور دیگر وکیلوں کی ستائش کی ہے۔ واضح ہو کہ جمعیت علماء ہند کی جدوجہد سے ہنوز 100 سے زائد افراد باعزت بری ہو چکے ہیں۔ ابھی بھی 150 سے زائد مقدمات میں فیصلہ آنا باقی ہے۔ آپ تمام حضرات سے دعاؤں کی گزارش کی جاتی ہے، دعا کرے اللہ تعالیٰ جو بھی بے قصور جیلوں کے اندر بند ہے، ناجائز مقدمات میں پھنسے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ تمام کے رہائی کے اسباب مہیا فرمائے، سبھی کو رہائی نصیب فرمائے، آمین۔ آپ اس ویڈیو کو ناظرین شیئر کیجئے گا، کمنٹ کر کے اپنی رائے ضرور پیش کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔